बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ मेरी वीडियो देखने और सुनने वाले मेरे साथ दोस्त साहब आप जहाँ भी होंगे खैरियत से होंगे, अल्लाह पाक के हिफ्ज़ व अमान में होंगे। मेरे प्यारे दोस्तों, आज आप दोस्तों की खिदमत में हाजिर है बंदा नाचीज़ नादर हुसैन नादर बोचकोट फार्म डेरा गाजी खान से। मेरे प्यारे दोस्तों, आज आप दोस्तों को एक ज़बरदस्त लाट दिखाया जा रहा है बकरे 2023 कुर्बानी के लिए, यानी अगली कुर्बानी के लिए। जिस भाई को चाहिए मेरे फार्म का विज़िट करें। और ये कितने अदाद हैं अल्हम्दुलिल्लाह, इसमें मेल कितने हैं, फीमेल कितने, एज उम्र क्या है, वेट वज़न क्या है, पूरी डिटेल आपके साथ अल्हम्दुलिल्लाह मैं शेयर करूंगा। वीडियो आगाज़ करने से पहले मेरी आप दोस्तों छोटी सी गुजारिश है कि अगर आप दोस्तों ने मेरे यूट्यूब चैनल नादर बोचकोट फार्म को सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक करें। आप भी देखिए, आगे दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि और दोस्त भी एंजॉय करें। मज़ा आएगा आज की हमारी वीडियो में अल्हम्दुलिल्लाह, जब मैं प्राइस शेयर करूंगा आपके सामने। मेरे दोस्तों, ये रिज़्क़ रखना सवाब, ये सुन्नत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। इसको रखना भी सवाब है और पालना भी सवाब है, देखना भी सवाब है। सुन्नत वाला काम है, इस काम को आप दोस्त तरजीह दें। नफ़ा बख्श मुनाफा बख्श कारोबार है अल्हम्दुलिल्लाह। इसमें इसके रखने में आपकी गुर्बत का खात्मा होगा, आपके रिज़्क़ में इजाफा होगा। आज से आप फार्म स्टार्ट करें, भेड़ बकरियाँ पालें, अपनी लाइफ आसान बनाए अल्हम्दुलिल्लाह, आप अपनी गुर्बत का खात्मा करें। मेरे प्यारे दोस्तों, वैसे भी एक मिसाल है कि भेड़ बकरी पाल हो जा खुशहाल। ये टोटल 25 अदद है, जिसमें 21 अदद मेल हैं, 21 अदद जो हैं वो बकरे हैं और 4 अदद फीमेल हैं। फीमेल आपको मैं एक एक करके दिखाऊंगा और मेल जो है वो भी आपको मैं एक एक करके दिखाऊंगा। अगली कुर्बानी के लिए जिस दोस्त को चाहिए अल्हम्दुलिल्लाह, सस्ते दामों में जानवर खरीदारी करना चाहते हो, अच्छे और सस्ते दामों में, तो सिर्फ आप डेरा गाजी खान नादर बोचकोट फार्म का विज़िट करें। ये अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान का एक सस्ता तरीन गोड फार्म है अल्हम्दुलिल्लाह। ये पाकिस्तान का ये बड़ा फार्म है अल्हम्दुलिल्लाह, जहाँ पे हर कैटेगरी का जानवर रिज़्क़ के हलाल में से पाला जाता है, रखा जाता है। ये नादर बोचकोट फार्म है अल्हम्दुलिल्लाह। मेरे प्यारे दोस्तों, यहाँ पे हर आने वाले मुअज़्ज़ज़ मेहमान को इज़्ज़त और रेस्पॉन्स, हर तरह की सहूलत मैसर होगी। मेरा फार्म अल्हम्दुलिल्लाह हर सहूलत, हर क्वालिटी के जानवर से आरास्ता है अल्हम्दुलिल्लाह। जैसे कि आपको गोश्त चाहिए, इसमें मेल हो या फीमेल हो, हर नस्ल, ये नहीं कि मेरे पास अल्हम्दुलिल्लाह गुलाबी वाड़ी आप लग, अल्हम्दुलिल्लाह हर कैटेगरी का जानवर रिज़्क़ के हलाल में से। आपको मुंदरे चाहिए, मुंदरी शीप्स चाहिए अल्हम्दुलिल्लाह, मुंदरी फीमेल या मेल चाहिए आपको मिलेंगी। आपको बछड़े चाहिए, आपको बछड़ियाँ चाहिए, गाय भैंस दूध के लिए चाहिए, तो ईज़िली नादर बोचकोट फार्म का विज़िट करें। मेरे फार्म पे आपको बच्चों वाली बकरियाँ मिलेंगी, आपको प्रेग्नेंट मिलेंगी, आपको पार्ट टैब मिलेंगी। आपको 2022 कुर्बानी के लिए बकरे मिलेंगे, 2023 कुर्बानी के लिए आपको बकरे मिलेंगे। इसी तरह आपको मुंदरे मिलेंगे इस कुर्बानी के लिए, अगली कुर्बानी के लिए। मुंदरी शीप जो अल्हम्दुलिल्लाह छोटी बड़ी प्रेग्नेंट बच्चों वाली हर साइज़ में मिलेगी। मेरे फार्म का विज़िट करें। मेरी बार बार आपसे गुजारिश है कि आप दोस्त मेरे फार्म का विज़िट करें। मेरे फार्म पे अल्हम्दुलिल्लाह आपको किसी किस्म की दिक्कत महसूस नहीं होगी अल्हम्दुलिल्लाह। आपको हर किस्म की बकरा मिलेगा और हर तरह की सहूलत मैसर होगी। सहूलत इस तरह मैसर होगी, पाकिस्तान में जितने भी नस्ल की बकरियाँ अल्हम्दुलिल्लाह बकरे हैं या मुंदरी भेड़े हैं अल्हम्दुलिल्लाह, मुंदरे का मास्टर मैं नादर हुसैन नादर बोचकोट फार्म। हर कैटेगरी का जानवर आपको रिज़्क़ के हलाल में से मिलेगा। दूसरी अहम बात यह है कि पाकिस्तान के जितने छोटे बड़े शहर हैं, हर शहर की हर तरह की आपको लोडर गाड़ी वगैरह मिलेगी। मेरे प्यारे दोस्तों, आप मंडी पे जाओगे तो आपको एक ही ख़रीदना पड़ेगा। यहाँ पे ये है कि आप अपना कीमती वक्त बचाएं, मेरे फार्म का विज़िट करें। आपको एक साथ 10 चाहिए, 20 चाहिए, 50 चाहिए, 100 चाहिए, 500 चाहिए, ये 2 से 2,500 24 घंटे जानवर रखने वाला फार्म है नादर बोचकोट फार्म अल्हम्दुलिल्लाह। ये एशिया का एक सस्ता तरीन और बड़ा गोड फार्म है। दुनिया आप पूरी घूमें अल्हम्दुलिल्लाह, जितने आपको यहाँ पे क्वालिटियाँ नज़र आएंगी एक जगह पे अल्हम्दुलिल्लाह, तो जितने तादाद में यहाँ पे अल्हम्दुलिल्लाह आपको जानवर नज़र आएंगे तो इतने किसी जगह पे नहीं आएंगे। आपको मंडियों पे नज़र तो आएंगे, वहाँ पे आपको एक एक ख़रीदना पड़ेगा। मेरे फार्म पे यह है कि आपको लाटों के हिसाब से मिलेंगे, आपको एक भी मिलेगा, 2 भी मिलेंगे अल्हम्दुलिल्लाह, पर रेट मुख्तलिफ होगा। जो प्राइस बताऊँगा वो पूरे लाट की एक साथ मैं शेयर करूँगा अल्हम्दुलिल्लाह। बार मेरी आपसे गुजारिश है कि आप दोस्त मेरे फार्म का खुद विज़िट करें, लाइव आके मेरा फार्म देखें, लाइव आके जानवर देखें। आप अपनी मर्ज़ी पर चॉइस करें, अपनी हैसियत अपनी गुंजाइश के मुताबिक यहाँ से जानवर ख़रीदारी कर सकते हैं अल्हम्दुलिल्लाह। इस कुर्बानी के लिए आपको अपनी कुर्बानी के लिए चाहिए अल्हम्दुलिल्लाह, मेरे फार्म का विज़िट करें। ये जानवर रखना सुन्नत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, इसकी कुर्बानी देना सुन्नत इब्राहिमी है। मेरे दोस्तों, आज से आप फार्म स्टार्ट करें, आज से आप भेड़ बकरियाँ पालें अल्हम्दुलिल्लाह। जितने भी मेरे ज़िम्मेदार भाई हैं उन्हें मेरा
خاص خصوصی میسیج ہوتا ہے میرے دوستوں، آپ بھیڑ بکریاں پالیں الحمدللہ، آپ کا لمبا رقبہ ہے تو آپ کو جچتی ہے گوٹس یا شیپس یا بھیڑ بکری الحمدللہ آپ دوستوں کو جچتی ہے۔ آج سے آپ فارم سٹارٹ کریں الحمدللہ، آپ اپنی غربت کا خاتمہ کریں، آپ اپنے رزق میں اضافہ کریں۔ اور یہ دیکھیں یہ فیمیل نمبر 1 پہ، یہ فیمیل آپ دیکھ رہے ہیں، اس کا فیس وغیرہ چیک کریں۔ اور ایج عمر میں شیئر کروں گا الحمدللہ، آپ پہلے جانور دیکھ لیں، بار میں آپ کو پرائز بھی بتاؤں گا اور الحمدللہ ان کی عمر بھی آپ تک شیئر کروں گا۔ اور یہ دیکھیں دونوں فیمیل ہے نا، اور چھوڑ دیں ان کو، اور 2 یہ فیمیل ہیں اور 2 فیمیل دکھا جو 4 فیمیل ہیں، اور یہ بھی فیمیل ہے، یہ آپ چیک کریں۔ نارمل سے چھوٹے چھوٹے پیچھے کی طرف سے سینگ ہے، چپے جیسے سینگ ہے الحمدللہ، اور گلابی وائٹ میں ماشاءاللہ زبردست چیزیں بننے والی اور ویٹ بڑھانے والی چیزیں ماشاءاللہ، ہیلدی ہے، صحت مند ہے، عیب نقص سے پاک، بے عیب بے داغ ہے۔ یہاں پہ عیب نقص سے پاک جانور ملے گا، بے عیب ملے گا، بے داغ ملے گا۔ اور یہ آگے یہ 4 فیمیل، میں آپ کو بکرے بھی الگ کر کے ایک ایک دکھاؤں گا الحمدللہ۔ آپ دوستوں نے ویڈیو دل کھول کے لائک شیئر کرنی ہے، آپ نے بھی دیکھنی ہے، اور زیادہ سے زیادہ دوستوں کے ساتھ شیئر کریں تاکہ اور دوست بھی یہ انجوائے کریں الحمدللہ۔ سستی خریداری کرنا چاہتے ہو تو نادر بوجھ کوٹ فارم سے رجوع کریں میرے دوستوں الحمدللہ۔ جو دوست بھی میرے فارم پہ آئے ہیں کبھی مایوس نہیں ہوئے۔ اور یہ دیکھیں ماشاءاللہ بریڈر ٹائپ بکرے ہیں ماشاءاللہ۔ اس وقت ان کی عمر ہے میرے دوستوں 6 سے لے کر 8 مہینے تک ان کی عمر ہے، 6 7 8 مہینے ان کی عمر ہے، اور گلابی وائٹ بھی ہیں اور ابلک پرنٹ بھی ہیں۔ ابلک جو الحمدللہ ہے یہ زبردست ویٹ بڑھانے والے ہیں۔ ابلک جو ہے ہم یہ بیتل اور گلابی راجن پوری کی کراس کرواتے ہیں تو یہ نسل پیدا ہوتی ہے جسے گلابی ابلک کہلاتی ہیں۔ اور یہ دیکھیں آنے دے۔ اور یہ آپ کے سامنے اس وقت بہت ہی بھوکے کھڑے ہوئے ہیں۔ میں آپ کو پتہ ہے کہ اوریجنل کیمرے سے اوریجنل چیز دکھاتے رہتا ہوں، ورنہ میں جب ویڈیو اپلوڈ کرتا ہوں تو میری یہ سوچ ہوتی ہے کہ میں آپ دوستوں کو اوریجنل چیز دکھا سکوں اوریجنل کیمرے سے۔ جو چیز آپ ویڈیو میں دیکھ رہے ہیں جب آپ آ کے لائف دیکھو گے انشاءاللہ اس سے بھی بہتر پاؤ گے۔ تو میرے دوستوں میرے فارم پہ اللہ کے فضل و کرم سے پورے پاکستان سے دوست آتے ہیں۔ اگر آپ دوست بھی وزٹ کرنا چاہتے ہو ویلکم، میرے فارم کی لوکیشن آپ گوگل میپ بھی سرچ کر سکتے ہیں۔ ویسے میں آپ دوستوں کو اپنی زبانی سمجھا دیتا ہوں، میرے فارم پہ آنے کے لیے میرے فارم کی لوکیشن ڈیرہ غازی خان نیو ڈیفینس نادر بلوچ کوٹ فارم ہے۔ میرے پیارے دوستوں اس فارم پہ ہر کیٹاگری کا جانور ملے گا، رزق حلال میں سے میرے دوستوں آپ کے سامنے لاجواب الحمدللہ وی آئی پی اور ایک سے بڑھ کر ایک الحمدللہ۔ یہ دیکھیں چلا پھرا کے آپ دوستوں کو دکھا رہے ہیں، چھوٹا سا لاٹ ہے، آپ کو 100 چاہیے ملے گا اور ایک ساتھ ہی لاٹ ملے گا۔ آپ کو میل چاہیے فیمیل چاہیے، جس طرح کا جانور چاہیے رزق حلال میں سے آپ کو نادر بوجھ کوٹ فارم دے گا میرے دوستوں۔ 6 سے لے کر 8 مہینے ان کی عمر ہے، اور الحمدللہ 4 عدد فیمیل ہیں اور 21 عدد میل ہیں۔ پورا سیٹ جو دوست خریداری کرے گا انشاءاللہ ریٹ زبردست پرائز شیئر کر رہا ہوں آپ کے سامنے الحمدللہ۔ اس وقت ان کا لائف میں وزن 28 سے لے کر 35 کے جی ان کا لائف وزن ہے، 28 سے لے کر 35 کے جی لائف وزن ہے۔ اب آپ پرائز سنیں، آپ کو مزہ آئے گا میری ویڈیو دیکھنے میں۔ آپ پرائز سنیں میرے جانوروں کی الحمدللہ، اور یہ دیکھیں لاجواب پرائز ہے، صرف انتہائی معقول دام۔ جس بھائی کو یہ پورا سیٹ چاہیے 21 میل اور 4 فیمیل، جس بھائی کو پورا لاٹ چاہیے یہاں سے آپ چیک کریں میرے دوستو، لاجواب وی آئی پی، پالنا سانبنا دیکھنا رکھنا ثواب۔ پرائس بالکل معقول زبردست آفر دینے جا رہا ہوں آپ دوستوں کو صرف 22,000 کے حساب سے۔ پورا لاٹ جو دوست خریداری کرے گا، چھوٹا سا سیٹ ہے الحمدللہ، جو دوست بھی خریدنا چاہتا ہے 22,000 کے حساب سے، عیب نقص سے پاک، بے عیب بے داغ الحمدللہ۔ ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لائک کریں، کمنٹ میں آپ دوست اپنی رائے دیں، کس کنٹری اور کہاں سے میری ویڈیو کو ملاحظہ فرما رہے ہیں، آپ دوستوں نے یہ کمنٹ میں رائے ضرور دینی ہے۔ اور اب میل دکھائے ہوئے نمبر 1 پہ یہ چیز دیکھیں، کپڑے ہم نے پکڑا ہے، نہ ہی ہم پکڑتے ہیں نہ ہی ہم باندھتے ہیں۔ ہمارے جتنے بھی جانور میرے فارم کے الحمدللہ یہ کھلے ہی چرتے ہیں، اور الحمدللہ ہم نے چرائی پہ رکھا ہوا ہوتا ہے میرے دوستوں۔ اور یہ دیکھیے آپ کو خصی بکرے چاہیے 50 سے لے کر 2 لاکھ تک آپ کو خصی بکرا ملے گا اسی قربانی کے لیے، 2022 قربانی کے لیے۔ مندرا جو ہے آپ کو ملے گا 25,000 سے لے کر 60,000 تک 70,000 تک لاکھ تک آپ کو مندرا ملے گا، یعنی 25 سے لے کر 1 لاکھ تک آپ کو مندرا ملے گا اسی قربانی کے لیے 2022 کے لیے میرے دوستوں۔ جو دوست خریداری کرنا چاہتے ہو میرے فارم کا وزٹ کریں۔ اور یہ دیکھیے ماشاءاللہ وی آئی پی عمدہ لاجواب، یہ دیکھ رہے ہیں میرے دوستوں۔ تو میں آپ کو تھوڑا سا وزٹ اپنا جو میرے بہر اور جانور کھڑے ہوئے کثیر تعداد میں وہ بھی آپ کو دکھاؤں گا۔ تو ویڈیو اچھی لگ رہی ہے تو دل کھول کے لائک شیئر کریں، کمنٹ میں آپ اپنی رائے دیں کس کنٹری اور کہاں سے میری ویڈیو کو ملاحظہ فرما رہے ہیں۔ تو اور آپ دوستوں کا میں ٹائم نہیں لینا چاہتا، اگر میرے جانور
میرے جانوروں کا یہ جو میں نے آپ کو پیکج دیا ہے پرائس بتائیے. آپ دوستوں کو میری ویڈیو اچھی لگے تو ضرور میرے چینل کو سبسکرائب اور لائک کریں. آپ بھی دیکھیں, دوستوں کے ساتھ شیئر کریں. کمنٹ میں آپ نے اپنی رائے دینی ہے. اور یہ دیکھیے ماشاءاللہ اتنے بھوکے ہیں جو لکڑیاں بھی کھا رہے ہیں میرے دوستوں. اس وقت ہم آپ سے اجازت چاہیں گے انشاءاللہ زندگی با فاضل خدا تو جلد اگلی ویڈیو میں آپ دوستوں کے ساتھ ہوں گا. اس وقت دیجیے اجازت, اپنا خیال رکھیے گا, دعاؤں میں یاد رکھیے. اوکے, اللہ حافظ. نادر بلوچ کوٹ.